बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इस वीडियो में हम आपको फार्म 47 की बूटी माफिया का पर्ची से बूटी तक का आसान रास्ते पर मुश्किल सफर, health. So, which is नवाज शरीफ की खातून सहाफी आसमा शिराजी की सर्फ एक्सेल से धुलाई, उनसे 9 मई का कोई ना पूछे। 3 पुलिस वाले हुलिया बदल के उनके मेज के नीचे छुपे हुए थे। सबसे पहले स्क्रीन पर मरियम को देखें। पर्ची के ऊपर से नजर हटाने की पूरी कोशिश कर रही है लेकिन हटा नहीं पा रही। चाइना में इमरान खान ने सिर्फ अदाद शुमार देख कर बताए थे, जबकि मरियम ने अपनी पूरी तकरीर पर्ची और उंगलियों की मदद से की। इमरान खान की नकल करने के चक्कर में पर्ची से देख कर भी ब्लंडर कर दिया। याद रहे इमरान खान ने अपनी तकरीर में कहा था कि चीन ने 800 मिलियन लोग गुर्बत से निकाले। China's spectacular success in lifting 800 million people out of poverty within 3 जबकि मरियम के मुताबिक चीन ने सिर्फ 800 लोग गुर्बत से निकाले। China has lifted 800 people out of poverty into the middle class. वैसे ये खिताब लिखा किसने है? मज़ार इकबाल पर। मरियम का उंगली डांस तो आपने देख ही लिया था। सभी काज़मी ने लिखा, एक तो ये पढ़े लिखे नहीं है, दूसरा सीखते भी नहीं। खान की तकरीर का छापा मारकर दोहरा दिया और 2 ब्लंडर मार गई। खान ने कहा 800 मिलियन लोग चीन ने गुर्बत से निकाले, मरियम ने कहा 800 लोग। दूसरा ये खान की 2021 की तकरीर है। अब 2024 तक चीन ने 32.8 मिलियन मजीद लोगों को गुर्बत से निकाल दिया है। तो फिगर्स तो बदल लें। कुछ लोग इतराज करते हैं कि वीडियो में नून लीगियों के तबसरे क्यों शामिल नहीं किए जाते। प्रोग्राम बैलेंस होना चाहिए। हम नून लीगियों के तबसरे क्यों शामिल नहीं करते, ये जानने के लिए नून लीगी पटवारियों के कुछ तबसरे देखें। एक पटवारी ने कहा, कल की मरियम नवाज की तकरीर ने ऐसी जगह अगरबत्ती लगा दी जिसकी वजह से काफी देर तक सुलगती रहेगी। अस्तगफिरुल्लाह। एक बत्ती का जिक्र नून लीगी मरियम के जाती साफी परवेज संधीला ने भी किया था। अब मरियम का भी कॉल आई है, उसकी सेफ्टी की भी आई, सब के मतलब सब पटवारी संधीला जैसे हैं। ये मरियम को डिफेंड नहीं बल्कि चस्के लेते हैं। एक और पटवारी ने लिखा, यूथियों की मरियम से तकलीफ और आग लगने का मजा लें। अब इसका मतलब क्या है? एक ने कहा, मरियम जो मुंह में आए वो फौरन नहीं निकालती, यूथियों की तरह। मतलब जैसी लीडर जैसी कनीजें वैसे ही पटवारी। क्लिप देखें। 300 बंदे मैं अपने तरफ से डाल देती हूँ। हम 500, 600, 700, 800 का जो जोड़ा बाजार में मिल रहा होता है उसको सिला के वो पहन लेती हैं। हेलीकॉप्टर पर चढ़ने का कोई शौक नहीं, उन्होंने अपने बचपन से हेलीकॉप्टर बहुत देखे हैं। अब आप ही बताएं, पटवारियों को शामिल किया जाना चाहिए या नहीं? पटवारी सहाफी सैफ अवान ने कहा, मरियम नवाज की लैंग्वेज बिलावल भुट्टो और इमरान खान से कई गुना ज्यादा बेहतर है। बिशारत राजा ने जवाब दिया, असल में कसूर इसका नहीं, जितनी ये इंग्लिश समझता है उतनी ही मरियम नवाज अच्छी इंग्लिश बोलती है। एक सोशल मीडिया सार्फ ने लिखा, ये खुद भी बहुत बड़ा टाउट है। ज़ईफ रावी सिर्फ वही खबर देता है जो पर्ची पर लिख कर दी जाए। शहरशमान ने ट्वीट किया, मैं हमेशा एक सवाल पूछती थी कि मरियम बीबी ने 7 साल सियासी कैरियर में आज तक किसी इंटरनेशनल न्यूज चैनल को इंटरव्यू क्यों नहीं दिया। जुल्फकार भुट्टो हों, बेनजीर भुट्टो हों, इमरान खान हों, हत्ता कि नवाज शरीफ, इन सब ने इंटरनेशनल मीडिया को इंटरव्यू दे रखे हैं। तो फिर क्या वजह है कि मरियम इंटरव्यू नहीं देती? लेकिन कल जब मैंने चीनियों की तकरीब में मरियम बीबी को बिना पर्ची के रटे रटाए सबक की तरह अंग्रेजी पढ़ते देखा तो मुझे अपने सवाल का जवाब मिल गया। मरियम की इस तस्वीर पर फयाज शाह ने लिखा, इच्छरा मार्केट में शॉपिंग के नाम पर 100 दुकानों से 5000 सूट खिलवाने के बाद खरीदा कुछ भी नहीं और अब गोलगप्पे खाकर वापस घर जा रही है। याद रहे मरियम ने चीन जाकर जो सबसे बड़ा काम किया वो ये था कि सिर्फ जुबान से बयान दिया कि मैंने किसानों के इस्तेमाल के लिए ज़रूरी आलात देखे हैं। खरीदे ना डील हुई ना टेक्नोलॉजी खरीदने की बात, सिर्फ किसानों के हथियार और आलात देखे। जैसे स्मोक से डरकर जिनेवा गई तो कहा था, मैं अपने लिए नहीं गई, मैं तो जिनेवा के अस्पतालों में मशीनें देखने गई थी, सिर्फ देखने। इससे आगे किसी ने सुना हो तो बताएं। आलिया हमजा ने कहा, जो दौरे अवाम की फलाह बहबूद की बजाय टिक टॉक के लिए हों, इन पर बात करना वक्त का ज़िया है। जो दौरे अवाम की फलाह बहबूद की बजाय टिक टॉक के लिए हो, उन दौरों का तो कोई फायदा नहीं है ना। नून लीग की एक और पटवारी लिफाफे नसरुल्लाह मलिक ने कहा, इमरान खान और इनकी अहलिया बुशरा बीबी पर दर्ज रेंजर्स एहलकारों के मुबैना कत्ल की FIR एक ऐसी लटकती तलवार बन सकती है
جس کا بھی کسی کو بھی اندازہ نہیں۔ یہ FIR انتہائی سنگین نوعیت کا مقدمہ ہے۔ نصراللہ ملک کو صحافی ارم زعیم نے جواب دیا، بہت بہت معذرت نصراللہ صاحب، لیکن یقین کیجئے آپ کا دماغی لیول اور برائے نام صحافت اس قدر گھٹیا اور گری ہوئی ہے کہ بندہ حیرت زدہ رہ جائے۔ آدمی جیل میں بند، سینکڑوں جعلی مقدمات، ایک کے بعد ایک ردی کی ٹوکری میں، اور آپ اب اس کیس کو تلوار کہہ رہے ہیں۔ پٹواری ہونا کسی بد دعا سے کم نہیں۔ دوسری طرف صحافی عاصمہ شیرازی کو دیکھیں۔ ان سے 9 مئی کا کوئی نہ پوچھے، ان سے 9 مئی کے کیسے چلا لینا آپ، ایویڈنس کیا ہے اس کی؟ ایویڈنس یہ ہے کہ عمران خان نے 7 مئی کو ایک میٹنگ کی، 3 پولیس والے حلیہ بدل کے ان کے میز کے نیچے چھپے ہوئے تھے، انہوں نے وہ سن لیا اور آ کے بتا دیا۔ پھر اس کا آغاز تو 2018 میں ہوا تھا نا؟ اس کا آغاز تو 1954 میں ہوا تھا۔ آپ تو 2018 سے بہت پہلے صحافت کر رہے ہیں۔ 2018 کا الیکشن میں اور 1980 میں کوئی فرق نہیں تھا۔ 2024 میں فرق تھا کہ پورے جو 74 سال ہیں پاکستان کے، اس کے اندر جو نظام تھا وہ ایک طرف اور یہ نظام ایک۔ اس پر عمران افضل راجہ نے لکھا، آپ کو ہرگز یہ نہیں لگے گا کہ سامنے کوئی ٹی وی پروگرام کی ہوسٹ بیٹھی ہے، بلکہ ایک پکی پٹوارن مریم اورنگزیب، ہینا بٹ، عظمہ بخاری کے پر کترتی نظر آئے گی۔ دیکھ لیں اور حساب لگائیں ذرا۔ صحافی عبید بھٹی نے کہا، صحافت کا بحروپ لینے والی عاصمہ شیرازی کو مریم کی کابینہ میں شمولیت کر لینی چاہیے۔ BBC اردو میں جس سطح کا زہر عمران خان اور ان کی بیوی کے بارے میں یہ لکھتی ہے، جو سازشی کہانیاں پھیلاتی ہے، وہ عظمہ بخاری سے بھی نیکسٹ لیول تھا۔ شیخ سائرہ نے ٹویٹ کیا، فواد چودھری سے لاکھ اختلاف صحیح، رج کے عاصمہ شیرازی اور فیصل واڈا کے منہ پر تھپڑ مارے ہیں، اس کو کہتے ہیں گھر میں گھس کر مارنا۔ ایک نے لکھا، عاصمہ شیرازی کے ساتھ اس کلپ میں وہ ہوا جو 8 فروری کو عوام نے PDM کے ساتھ کیا۔ صحافی احمد وڑائچ نے ٹویٹ کیا، عمران خان اڈیالہ جیل کے باہر کے حالات سے کتنے باخبر ہیں، اندازہ لگائیں خان نے اڈیالہ جیل میں جج شاہ رخ ارجمند کو کہا، مبارک ہو آپ کی پروموشن ہو گئی۔ وکلا حیران ہوئے کہ کون سی پروموشن؟ سماعت ختم ہونے کے بعد خبر آئی کہ شاہ رخ ارجمند کا نام اسلام آباد ہائی کورٹ جج کے لیے آ گیا ہے۔ یاد رہے یہ وہی متنازع جج ہے جس نے عمران خان اور بشرا بی بی کو عدت کیس میں بھی سزا سنائی تھی۔ اس پر ایک سوشل میڈیا صارف نے لکھا، اس کا مطلب خان صاحب کو اپنی پوری قیادت کے کرتوتوں کا بھی پتہ ہے، لیکن مجبور ہیں کہ جیب میں فی الحال یہی کھوٹے سکے ہیں۔ علیمہ خان نے کہا، عمران خان کو توڑنے کے لیے، ڈیل کرنے کے لیے، منانے کے لیے خان صاحب کو اتنی شدید سردی میں بھی گرم رضائی نہیں دی گئی۔ چھوٹا سا فین ہیٹر ہے، لیکن وہ کمرہ گرم نہیں کر سکتا کیونکہ سامنے والا لوہے کا جنگلہ بالکل کھلا ہے، اس کے اوپر پلاسٹک شیٹ نہیں لگی۔ اس پر عمران افضل راجہ نے لکھا، پاکستان کے غریب، بے کس، بے سہارا لوگوں کو سر پر چھت اور 2 وقت کا کھانا، کمبل، رضائی فراہم کرنے والے کو آج ایک گرم رضائی بھی میسر نہیں۔ ہمیں محسن کشی کی اس مکروہ روایت کو ختم کرنا ہے انشاءاللہ۔ سمیع ابراہیم نے کہا، عمران خان نے آخری ملاقات میں مجھ سے کہا کہ یہ میں ہوں اور یہ جیل ہے، میری ہڈیاں تو اس جیل سے جا سکتی ہیں لیکن ڈیل نہیں ہو سکتی۔ صحافی مظہر برلاس نے کہا، فیصل واڈا کو جس رنگ کی گولی دی جاتی ہے وہ اس رنگ کے مطابق ہی بیان دینا شروع کر دیتے ہیں۔ فیصل واڈا اب کہہ رہے ہیں کہ عمران خان کو طلاق دینا ہوگی، حالانکہ پہلے آپ ہی اس کی شادی کو تسلیم نہیں کر رہے تھے۔